ख्वाजा गरीब नवाज और मक्कार औरत। प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। एक मक्कार औरत और ख्वाजा गरीब नवाज की एक सनसनीखेज वीडियो आज आपके सामने रखने जा रहे हैं। एक मक्कार औरत ने ऐसी मक्कारी की ख्वाजा गरीब नवाज के सामने, और फिर ख्वाजा गरीब नवाज ने जो करके दिखाया दोस्तों, आज भी दुनिया उस चीज़ को भूल नहीं पाई है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो का आगाज़ करते हैं, लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करेंगे, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, बेल के बटन को कर दीजिए ऑन और ऑल नोटिफिकेशन के ऑप्शन को दबा लें। प्यारे दोस्तों, मुल्क हिंदुस्तान में इस्लाम के परचम लहराने वाले कोई और नहीं बल्कि सुल्तानुल हिंद ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन चिश्ती संजरी सरकार ही हैं। दोस्तों, हिंदुस्तान में जब ख्वाजा गरीब नवाज आए, उस वक्त उनके एक मुरीद खास, जिनको दुनिया जमाना हज़रत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह के नाम से जानती है। ख्वाजा गरीब नवाज के साथ साना बसाना हमेशा खड़े रहने वाले कोई और नहीं बल्कि हज़रत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह ही हैं। प्यारे दोस्तों, एक बार का वाक़या है कि हज़रत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह दिल्ली में थे, और दिल्ली के सुल्तान शमसुद्दीन के पीर भी थे हज़रत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, और हज़रत सुल्तान शमसुद्दीन हज़रत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी से बेपनाह मोहब्बत करते थे, दिलो जान से चाहते थे, इज्जत करते थे। इस बात को देखकर बादशाह शमसुद्दीन के दरबार के ही कई लोग जलते थे, और वो ये चाहते थे कि किसी भी तरीके से हज़रत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह को बादशाह शमसुद्दीन से अलग कर दिया जाए। और इसी चीज़ को देखते हुए जो लोग हासिदीन थे, जो हज़रत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह से हसद रखते थे, बुग़्ज़ व कीना रखते थे, उन्होंने एक साजिश किया, और साजिश के तहत एक बाजारू औरत को उन्होंने पैसे के बल पे खरीद डाला, और ख़रीदने के बाद उसको एक बच्चा उसके पास दिया और कहा कि तुम बादशाह के पास चले जाओ और बादशाह से कहना कि ये बच्चा जो तुम्हारे पास है, ये बच्चा किसी और का नहीं बल्कि हज़रत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी का है, और उन्होंने तुम्हारे साथ गलत काम किया है और अब इस बच्चे को अपनाने से इनकार कर रहे हैं। इस तरीके का इल्ज़ाम उनको लगाकर बादशाह से तुम अलग करवा दो, सज़ा दिलवा दो। फिर क्या था दोस्तों, वो बदकार औरत ही थी, उसने पैसे के लालच में आकर एक दिन बादशाह हज़रत शमसुद्दीन के दरबार में चले जाती है और जाकर गुहार लगाने लगती है कि दुहाई हो बादशाह, दुहाई हो बादशाह, दुहाई हो। चीखो पुकार बनावटी आहोजारी करने लगती है। जब बादशाह के दरबार में वो बाजारू औरत ने अपने रूप बदल कर बच्चे को गोद में लेकर वहाँ जाकर दुहाई दुहाई करने लगती है, बादशाह शमसुद्दीन उठ खड़े होते हैं और कहते हैं कि तुम कौन हो और तुम्हारे साथ क्या हुआ है। वो बादशाह कहता है कि बादशाह के सामने वो औरत कहती है कि मैं बड़ी दुखियारी हूँ, मेरे साथ बड़ा जुल्म हुआ है। बादशाह कहते हैं कि तुम बताओ तुम्हारे साथ क्या जुर्म हुआ है, मैं इंसाफ करूँगा। वो औरत कहती है कि अरे बादशाह, तुम मेरे बारे में जब जानोगे और तुम ये जानोगे कि किसने मेरे साथ जुर्म किया है तो तुम इंसाफ नहीं कर पाओगे। बादशाह कहता है कि मुझे कसम है रब्बे जुल जलाल की, मैं इंसाफ करूँगा। फिर वो बादशाह कहते हैं कि वो औरत कहती है कि ऐ बादशाह, तुम इंसाफ नहीं कर पाओगे। फिर हज़रत शमसुद्दीन कहते हैं कि मुझे कसम है उस रब्बे जुल जलाल की जिसने इंसाफ का तराजू को बनाया है कि आज अगर तुम्हारा दोषी मेरा कोई सगा भी होगा तो भी मैं इंसाफ करने से नहीं हिचकिचाऊंगा। तुम अपना दुखड़ा सुनाओ कि क्या तुम्हारे साथ नाइंसाफ़ी हुआ है। वो औरत ये कहती है कि ऐ बादशाह, तो सुन कि तुम्हारा पीरो मुर्शिद जो है हज़रत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, उन्होंने मेरे साथ गलत काम किया, और ये बच्चा देख, इस बच्चे को अब अपनाने से वो इनकार कर रहे हैं, और उन्होंने मेरे साथ गलत काम किया, यानी भौतान लगा दिया एक अल्लाह के वली की तरफ।
اب دوستو اتنا سننا تھا کہ بادشاہ کے اندر لرزہ طاری ہو جاتا ہے، بادشاہ کانپنے لگتا ہے اور کہتا ہے کہ اے عورت، اگر تمہارے ساتھ ایسا غلط ہوا ہے تو ضرور انصاف ہوگا۔ پھر کیا تھا دوستو، اس عورت کو وقت دیا جاتا ہے اور بادشاہ شمس الدین قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں پہنچتے ہیں۔ جانے کے بعد سارا ماجرا بتا دیتے ہیں۔ اور پھر کیا تھا دوستو، جب حضرت قطب الدین بختیار کاکی نے یہ بات سنا تو انہوں نے اپنی صفائی میں کچھ نہیں کہا، بلکہ کہا کہ سن، میں یہاں پر ہوں تو میں لاوارث نہیں ہوں، بلکہ میرا بھی کوئی وارث ہے۔ اور سنو بادشاہ، میں اپنی صفائی میں کچھ نہیں بولوں گا کہ تم مجھے فلاں تاریخ کا وقت دے دو، اسی دن تم سب کو بلانا اور اسی دن سچ اور جھوٹ کا فیصلہ ہو جائے گا۔ پھر کیا تھا دوستو، ایک دن کا وقت دیا جاتا ہے کہ فلاں دن کہ اس جگہ پر سب کو جمع ہونا ہے اور اسی دن قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ کا فیصلہ ہوگا۔ پورے دلی میں یہ چرچا ہونے لگا کہ قطب الدین بختیار کاکی نے غلط کام کیا ہے۔ کچھ لوگوں نے ان کے خلاف گواہی بھی دے دیا تھا، جو لوگ پیسے سے بک گئے تھے۔ اب کیا تھا دوستو، حضرت قطب الدین بختیار کاکی نے حضرت خواجہ غریب نواز کی طرف لو لگا کر کہا کہ کیا اسی دن کے واسطے آپ نے مجھے یہاں بھیجا تھا؟ اور کیا میں بے سہارا ہوں؟ میرا کوئی وارث نہیں، میں بے سہارا ہوں، اور اگر میرا کوئی وارث ہے تو آپ آئیے اور میری بے گناہی کا ثبوت دیجئے۔ پھر کیا تھا دوستو، ایک دن وہ دن آ گیا جب سارے لوگ جمع ہو گئے، بادشاہ بھی وہاں تھا، قطب الدین بختیار کاکی بھی وہ عورت بھی وہاں پر تھی، بدکار عورت، اور جو لوگ حاسدین تھے وہ بھی تھے۔ سارے لوگوں کے سامنے اب یہ راز کھلنے جا رہا تھا کہ کون دوشی ہے، کون گنہگار ہیں۔ خواجہ غریب نواز کی طرف آسرا لگا کر، نگاہ لگا کر، ٹکٹکی باندھ کر قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ دیکھے جا رہے تھے کہ کوئی آئے اور ان کے طرف سے بات کرے۔ ادھر دوستو وقت گزرتا جا رہا تھا، لیکن قطب الدین بختیار کاکی بار بار مڑ مڑ کر دیکھ رہے تھے کہ کوئی آئے۔ اتنے میں کیا تھا دوستو، دور سے ایک سفید پوش آتا ہوا نظر آتا ہے۔ جب سامنے وہ نورانی چہرہ آتا ہے دوستو، تو وہ نورانی چہرہ کوئی اور نہیں بلکہ حضرت خواجہ غریب نواز تھے۔ پھر خواجہ غریب نواز کے سامنے سارا بات رکھا جاتا ہے۔ خواجہ غریب نواز اس بدکار عورت کو کہتی ہے کہ عورت تو بول، کیا سچائی ہے؟ لیکن وہ عورت مکر و فریب کے ساتھ کام لیتی ہے۔ اس کے بعد خواجہ غریب نواز نے اس بچے سے مخاطب ہو کر کہا ہے کہ اے بچے، تو بتا کیا ہے سچائی اللہ کے نام سے۔ پھر کیا تھا دوستو، خواجہ غریب نواز نے اس بچے کو جیسی مخاطب کیا ہے، وہ بچہ اپنے زبان حال سے بول پڑا ہے اور وہ بچہ کہتا ہے کہ میری ماں جو کہہ رہی ہے یہ غلط ہے، اور قطب الدین بختیار کاکی بے قصور ہے، میرا والد فلاں شخص ہے، جو اس کا باپ تھا اس کے طرف انہوں نے اشارہ کر کے بتایا کہ وہ میرا باپ ہے۔ پھر کیا تھا دوستو، خواجہ غریب نواز کے سامنے خواجہ کا کرشمہ ہوتا ہے، قطب الدین بختیار کاکی پاک صاف ہو جاتے ہیں۔ خواجہ کے کرم سے ایک دودھ پیتا ہوا بچہ قطب الدین بختیار کاکی کے لیے گواہی دیتا ہے اور ان کے اوپر سے الزام ختم ہو جاتا ہے۔ یہ ہے خواجہ کا کرشمہ۔